अलैकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ में दानिश मलिक। आइए नजर डालते हैं अब तक की खबरों पर। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से सिलिकॉन वैली हांगकांग के चेयरमैन लाल दीनू मरी बलोच की वफ्द के हमरा इस्लामाबाद में मुलाकात। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के हवाले से दिलचस्पी का इजहार। सिलिकॉन वैली हांगकांग के वफ्द ने सदर आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी को अपने दौरे के अगराज़ मकासद और आज़ाद कश्मीर में सरमायाकारी के हवाले से ब्रीफिंग दी। सिलिकॉन वैली हांगकांग के चेयरमैन लाल दीनू मरी बलोच और वफ्द के अरकान ने आज़ाद कश्मीर में IT, हाइड्रो, टूरिज्म, बैंकिंग और दीगर शोबों में सरमायाकारी के हवाले से दिलचस्पी का इजहार किया। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने सिलिकॉन वैली हांगकांग के वफ्द को खुश आमदीद कहते हुए बताया कि आज़ाद कश्मीर में सरमायाकारी के बेशुमार मौके हैं। हाइड्रो में एक बहुत ज़्यादा पोटेंशल मौजूद है। इसी तरह सिलिकॉन वैली, टूरिज्म और दीगर शोबों में भी सरमायाकारी के वसी मौके मौजूद हैं। वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आज़ाद कश्मीर मोहम्मद इकबाल ने सिलिकॉन वैली हांगकांग के वफ्द को आज़ाद कश्मीर में सरमायाकारी के हवाले से सिलिकॉन वैली, IT, टूरिज्म और दीगर शोबों में दस्तयाब सरमायाकारी के मौक़ों से आगाह किया और इस सिलसिले में अपनी भरपूर मुआवनत का यकीन दिलाया। यूनिसेफ के वक्त की कंट्री नुमाइंदा अब्दुल्ला ए फादिल की सरबराही में आज़ाद कश्मीर के सीनियर वजीर हुकूमत ख्वाजा फारूक अहमद से मुलाकात। आज़ाद कश्मीर में लोकल गवर्नमेंट और देही तरक्की के शोबे में हुकूमत के साथ ताउन की यकीन दहानी। मुलाकात में यूनिसेफ के कंट्री कंसल्टेंट जासिम अनवर के अलावा महकमा लोकल गवर्नमेंट के अफसर भी शरीक हुए। वजीर ख्वाजा फारूक अहमद ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारी हुकूमत ने 31 सालों बाद आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाया है, जिससे 90% नौजवान क़यादत सामने आई है। उन्होंने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात में मुंतखब होने वाले यूनियन कौंसल, ज़िला कौंसल के एडमिनिस्ट्रेटर, म्यूनसिपल कमेटी, टाउन कमेटी के एडमिनिस्ट्रेटर की तरबियत, इनको दफ्तरी मकानियत के हसूल के लिए यूनिसेफ हमारे साथ ताउन करे। इसके अलावा पीने के साफ पानी की फरहमी, सड़कों की मरम्मत और स्कूलों की तामीर के लिए भी हमारी मदद करे। पासबान हुर्रियत जम्मू कश्मीर का कहना है कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में नरेंद्र मोदी हुकूमत ख्वातीन पर बदतरीन रियासती जबरो तशद्दुद के जरिए हकूक नस्वां के मुतालिक आलमी कवानीन की धज्जियां बखेर रही है। पासबान हुर्रियत के शोबा ख्वातीन की अहदेदार महनाज कुरैशी ने कहा कि 8 मार्च आलमी यौम ख्वातीन पर दारुल हुकूमत की ख्वातीन घरों से बाहर निकल कर मकबूजा रियासत की आज़ादी और कश्मीरी ख्वातीन के बुनियादी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आवाज़ उठाएं। उनका मजीद कहना था कि 8 मार्च को बुरहान वानी चौक में भारत मुखालफ रैली में शिरकत करके भारत के सफ़ाक चेहरे को बेनकाब करें। आज़ाद कश्मीर में तालिबात और मालूमात पर हिजाब का इस्तेमाल लाजम करार, खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। तमाम मखलूत तालीमी इदारों में मालूमात और तालिबात पर हिजाब की पाबंदी इदारे की जिम्मेदारी है। खिलाफ वर्जी की सूरत में मुतल्लिका इदारे के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस हवाले से एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ऑल पार्टीज पीपल्स राइट्स फोरम की जानिब से महंगाई के खिलाफ 8 मार्च को रावला कोर्ट से इस्लामाबाद महंगाई मुकाओ मार्च का हतमी फैसला। मुतहिदा महाजों ने भी हमायत का ऐलान कर दिया। फोरम के सदर जाहिद रफीक एडवोकेट ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि गरीब 2 वक्त की रोटी को तरसता है और इशराफिया याशियों में मसरूफ है। हमारा मुतालबा है कि मरात याफ्ता तबके से मरात कम करके आम आदमी को रिलीफ दिया जाए। उनका मजीद कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा के फैसले के मुताबिक आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए आटे समेत 48 एशियाई खुर्दोनोश पर दी जाने वाली सब्सिडी बहाल की जाए। स्टेट सब्जेक्ट की खिलाफ वर्जी बंद की जाए। सियासी और समाजी रहनुमा बासित कुरैशी की ज़ेर निगरानी सिविल सोसाइटी ब्लड बैंक मुजफ्फराबाद के ताउन से ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद। लोगों को थैलेसीमिया मर्ज के हवाले से आगाही फराहम की गई। मुजफ्फराबाद से सुजात मीर की ये रिपोर्ट देखिए। सालाना कैंप में तमाम शुबाह ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने भरपूर शिरकत की। कैंप में 174 यूनिट्स खून इकट्ठे किए गए, जबकि थैलेसीमिया के मर्ज और ब्लड डोनेशन के हवाले से आगाही मुहिम में सैकड़ों अफराद इस मुहिम का हिस्सा बने। ये ब्लड जो है ये थैलेसीमिया के बच्चों के लिए और डायलिसिस के पेशेंट्स के लिए अरेंज किया जा रहा है। और सबको पता है कि दौरान रमज़ान बच्चों के लिए और जो पेशेंट्स हैं डायलिसिस के उनके लिए ब्लड की काफ़ी शॉर्टेज हो जाती है। तो वो मकसद था कि लोगों को मोटिवेट किया जाए और एक बड़ा कैंप लगाया जाए जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा खून जमा हो, ताकि उन लोगों का जो रमज़ान का जो मंथ है और उसके बाद ईद के जो दिन है
وہ جو اچھی طریقے سے وہ اکاموڈیٹ ہو سکیں۔ اس موقع پر شرکا نے تھیلیسیمیا کے مرض کے حوالے سے عوام میں شعور کی بیداری پر زور دیا اور حکومت سے اپیل کی کہ محکمہ قانون میں توسیع کے منتظر مسودہ کو منظوری دے کر وفاق کی دیگر اکائیوں کی طرح آزاد کشمیر میں بھی تھیلیسیمیا کے تدارک کے لیے قانون کو نافذ کرے۔ مظفر آباد کے لوگ یا آزاد کشمیر کے لوگ اس بیماری میں مبتلا ہیں جس کو کزن میرج کہتے ہیں۔ میں سب سے اپیل کروں گا کہ ایک جو بل ہمارا پینڈنگ ہے ہماری قانون ساز اسمبلی میں، تمام اکائیوں نے اس کو منظور کر چکے ہوئے وفاق میں، صرف ایک آزاد کشمیر میں یہ قانون ساز اسمبلی میں پینڈنگ ہے۔ اس کو اگر انڈورس کر دیا جائے، ایک ٹیسٹ کروا دیا جائے شادی سے پہلے، تو ہم اس بیماری سے بچ جائیں گے۔ خون کا عطیہ دینے سے تھیلیسیمیا کے مریضوں کو اس بیماری سے نجات ملنے میں مدد مل رہی ہے، وہیں معاشرے میں انسانیت کا احساس بھی زندہ رہتا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ہمراہ شجاعت میر۔ آل آزاد کشمیر گڈز ٹرانسپورٹ یونین کا ہنگامی اجلاس رائے چوک راولا کوٹ میں منعقد ہوا۔ عہدیداروں کا کہنا ہے کہ ایس ڈی او شاہرات گڈز ٹرانسپورٹ یونین کو مجبور کر رہا ہے کہ انٹری پوائنٹ آزاد پتن پر نصب کانٹے کا بجلی بل ٹرانسپورٹر ادا کریں، جبکہ کانٹا محکمہ شاہرات کے زیر کار ہے۔ آل آزاد کشمیر گڈز ٹرانسپورٹ یونین کے عہدیداروں کا کہنا ہے کہ ٹرانسپورٹرز تمام تر ٹیکسز ادا کرنے کے ساتھ ساتھ دوران وزن چیک فیس بھی ادا کرتے ہیں، جبکہ ٹھیکیداروں کی گاڑیوں کو بغیر وزن چیک کیے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس معاملے میں انتظامیہ سے رجوع کیا جائے گا۔ یونین کے ذمہ دار، جن میں مرکزی صدر عمران سجاگ، جنرل سیکرٹری آل گڈز ٹرانسپورٹ سمیت دیگر نے انتظامیہ سے مذاکرات کیے، جس پر یونین کے مطالبات کو تسلیم کرتے ہوئے محکمہ شاہرات کو کانٹے کے ذمہ بل ادا کر کے کانٹا چلانے کی ہدایت کی گئی۔ محکمہ زراعت سب ڈویژن سمانی کے زیر اہتمام گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج سمانی میں سوموار میٹنگ کا انعقاد۔ طالبات اور سٹاف کو کچن گارڈننگ کے حوالے سے ٹریننگ اور مختلف سبزیوں کے مفت بیج بھی تقسیم کیے گئے۔ گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج سمانی میں محکمہ زراعت کے زیر اہتمام کچن گارڈننگ کے حوالے سے سوموار میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ میٹنگ میں ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت ضلع بمبر راجہ لیاس خان نے گھریلو سطح پر سبزیوں کی کاشت، پلاٹ کی تیاری، سبزیوں کی بیماریوں اور ان کے سدباب کے حوالے سے آگاہی فراہم کرتے ہوئے کہا کہ کچن گارڈننگ سے جہاں گھریلو ضروریات کو بآسانی پورا کیا جا سکتا ہے، وہیں آرگینک خوراک حاصل کر کے لاتعداد بیماریوں سے بچاؤ ممکن ہے۔ تینوں تحصیلوں میں تعلیمی اداروں میں 1100 سے زائد زیتون کے پودوں کے باغات لگا رہے ہیں۔ محکمے کی طرف سے سٹاف اور طالبات میں سبزیوں کے مفت بیج تقسیم کیے گئے۔ ضلع بمبر میں ون ویلنگ کرنے والے نوجوانوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا آغاز۔ ایس ایس پی بمبر کی جانب سے پولیس کو ون ویلنگ کرنے والوں کے خلاف ضابطئی کارروائی شروع کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ ایس ایس پی بمبر راجہ محمد اکمل خان، ایس ایچ او مہربان، انچارج ٹریفک پولیس بمبر نے تینوں تحصیلوں میں پولیس کے ذمہ داروں کو ہدایت کی ہے کہ ون ویلنگ کرنے والوں کے خلاف جامع حکمت عملی مرتب کریں اور ضابطے کی کارروائی عمل میں لائیں تاکہ انسانی جانوں کو محفوظ رکھا جا سکے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ٹریفک نظم و ضبط کو بھی بحال رکھنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ ایس ایس پی نے والدین سے بھی گزارش کی ہے کہ بچوں کو موٹر سائیکل ڈرائیونگ کے دوران احتیاط برتنے کی تلقین کریں، کیونکہ انسانی جان قیمتی ہے، ون ویلنگ کرنا جرم ہے۔ موسم بہار کی آمد نے جنت نظیر وادی آزاد کشمیر کی خوبصورتی کو مزید چار چاند لگا دیے۔ قدرتی حسن اور موسم بہار کے رنگوں کے دلکش مناظر سے سیر و سیاحت کا مزہ دوبالا ہونے لگا۔ آزاد کشمیر میں بھی سخت سردی کا موسم رخصت ہو چکا ہے اور اب موسم بہار اپنے تمام تر رنگوں کے ساتھ جلوہ گر ہے۔ خصوصاً میدانی علاقوں میں موسم بہار عروج پر ہے۔ آزاد کشمیر اپنے قدرتی حسن کی وجہ سے تو مشہور ہے، لیکن موسم بہار کی آمد کے ساتھ ہی درختوں اور پودوں پر آنے والی تازگی، ہر جانب سبزے اور لہراتے مختلف فصلوں کے سرسبز و شاداب کھیتوں کی وجہ سے اس کا حسن دوبالا ہو گیا ہے۔ دوسری جانب موسم بہار کی مناسبت سے شجرکاری مہم بھی جاری۔ بٹگرام سپر لیگ کا رنگا رنگ ایونٹ بٹگرام شاہین کی جیت پر اختتام۔ لاہور قلندر کے سی ای او رانا عاطف نے کہا کہ پسماندہ علاقوں کے کھلاڑیوں کو موقع فراہم کرنا اولین ترجیح ہے۔ سربراہ پیرزئی ملکال قوم
फयाज मोहम्मद जमाल खान ने खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। हजारा डिवीजन का सबसे बड़ा क्रिकेट का मेला बडग्राम सुपर लीग का फाइनल थाकोट डुल्फन और बडग्राम शाहीन के माबैन खेला गया, जिसमें शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए बडग्राम शाहीन ने थाकोट डुल्फन को 45 रन से शिकस्त देकर टाइटल अपने नाम किया। लाहौर कलंदर के सीईओ राना आतिफ ने कहा कि बडग्राम और पसमानदा इलाकों में बासलाहियत खिलाड़ियों की तलाश है। लाहौर कलंदर्स के दरवाजे इन नौजवानों के लिए खुले हैं। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहें जम्मू कश्मीर डिजिटल या फिर विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट jammukashmirdigital.com।